बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू 92 ग्लोबल ब्रीफ। आज की ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ, तबसरों और तजियों के साथ रिजवान अहमद बात करेंगे इसराइल, अमेरिका और ईरान की जंग पर। कौन जीता, कौन हारा, किसने क्या हासिल किया और किसको कौन सा हदफ हासिल नहीं हो सका। उसके अलावा देखेंगे कि पीटीआई में कौन क्लीन बोल्ड होने वाला है। तो इस सब पर बात करेंगे, मगर इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन प्रेस करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर हमारी वीडियोस आपको अच्छी लगें तो इनको शेयर ज़रूर करें और अपने लाइक्स देना ना भूलें। इसके अलावा इंस्टाग्राम पर एजुकेशनिस्ट रिजवान अहमद के नाम से आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। अगर हम बात करें इसराइल और ईरान की जंग की, तो उसमें सीज़ फायर के बाद जो इसराइल ने आदाद शुमार दिए हैं, उसमें उनके मुताबिक उनके 27 लोग जो हैं वो इसमें मारे गए हैं, 500 के करीब ज़ख्मी हैं। और ये सारी जो है ये सिविलियंस की इंफॉर्मेशन है, जबकि इस जो ईरान है, इनकी इंफॉर्मेशन के मुताबिक तकरीबन 2700 लोग जो हैं वो मारे गए हैं और तकरीबन 5000 के करीब जो ज़ख्मी हैं। सीज़ फायर के बाद कुछ घंटों तक सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी होती रही, लेकिन उसके बाद जो है वो अमन कायम हो गया। इस पर डोनाल्ड ट्रंप ने जो है सीज़ फायर के बाद जो खिलाफ वर्जी हुई उस पर जो है वो बरहमी का इजहार किया। तो अब हम आते हैं इस टॉपिक की तरफ कि इस जंग में ईरान भी जश्न मना रहा है और इसराइल भी जश्न मना रहा है। तो बेसिकली हमने एनालिसिस ये करना है कि किसको कौन सा जो है वो हदफ हासिल हुआ है। तो सबसे पहली बात, जिस तरह इंडिया ने पाकिस्तान के ऊपर अटैक किया था, इसी तरीके से इसराइल ने जो है वो ईरान के ऊपर अटैक किया। और उस वक़्त जो उनके अहदाफ थे वो ये थे कि जो उनका मिसाइल सिस्टम है तो उसको तबाह करना, उसके अलावा जो है उनको यूरेनियम की अफजूदगी से रोकना, उनके जौहरी प्रोग्राम को रोकना और रजीम चेंज करना। तो ये 3 मकासद थे इसराइल के, जिनको वो लेकर उसने अटैक किया था। और अगर इन 3 मकासद को देखा जाए तो इन मकासद को हासिल करने के लिए उसने अमेरिका की हेल्प ली। अमेरिका से B-2 जो बमबार तैयारे हैं वो आए और इन्होंने ईरान के जो जौहरी तनसीबात हैं उनके ऊपर हमला किया। 20 करोड़ रुपए जो है इसके ऊपर वो लगाए गए। लेकिन और 2 हफ्तों से के करीब ये जंग जो है वो जारी रही। तो इससे देखना ये है कि क्या वो अहदाफ जो इसराइल लेकर आया था वो उसको हासिल हुई है। सबसे पहली बात जी, कि जौहरी तनसीबात जो हैं, क्या उनको तबाह करने में अमेरिका और इसराइल कामयाब हुई है कि नहीं। आज CNN की लेटेस्ट स्टोरी है और जिसमें उन्होंने बताया है कि हमें इंटेलिजेंस ज़राए से ये बात मालूम हुई है कि जो अमेरिका ने अटैक किया है जौहरी तनसीबात के ऊपर, उससे ईरान का जौहरी निज़ाम जो है वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म नहीं हुआ, बल्कि उसके बुनियादी अज्जा बाकी हैं। और अमेरिका सिर्फ इतना हदफ हासिल करने में कामयाब हुआ है कि जो जौहरी प्रोग्राम है ईरान का वो चंद हफ्ते पीछे चला गया है। यानी अमेरिका जो है उसका अपना मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि जो अटैक अमेरिका ने किया है इसराइल के साथ मिलकर, उससे वो ईरान के जौहरी प्रोग्राम को ख़त्म करने में नाकाम हुए हैं। तो एक तो ये बहुत बड़ी नाकामी है अमेरिका की भी और इसराइल की भी। उसके अलावा अगर देखें जिस मकसद के लिए इसराइल ने जो है वो अटैक किया था कि ईरान का जो मिसाइल सिस्टम है वो हमारे लिए है, वो इसराइल के लिए ख़तरा है, हम उसको ख़त्म करना चाहते हैं, तो इसके लिए उन्होंने अटैक किया। लेकिन सीज़ फायर के बाद भी जो है इसराइल के ऊपर जो है वो बम फेंके गए, जो बैलिस्टिक मिसाइल्स हैं वो फेंके गए ईरान की जानिब से। तो इट मीन्स कि उनका ये मिसाइल सिस्टम ख़त्म नहीं हुआ। तो जिस मकसद को इसराइल लेकर आया था, वी डोंट थिंक सो। और जैसे ईरान कह रहा है कि ना तो उसका जौहरी प्रोग्राम डिस्टर्ब हुआ है और ना उसका मिसाइल लॉन्चिंग प्रोग्राम जो है वो डिस्टर्ब हुआ है, तो इन दोनों के प्रूफ मिल रहे हैं। तो इससे साबित होता है कि इन दोनों मकासद में इसराइल और अमेरिका कामयाब नहीं हुई है। अगर हम तीसरी बात करें जो रजीम चेंज की थी, तो ईरान में वही हुकूमत है, वही गवर्नमेंट चल रही है। नो डाउट के उनके कुछ जो है वो साइंसदान और जो है उनके जो जर्नैल थे उनको शुरू में हिट किया गया, लेकिन किसी तरह भी रजीम चेंज करने में कामयाब नहीं हुए।
جس طرح امریکہ افغانستان اور عراق کے اندر کامیاب ہو گیا تھا ان کی وہاں پر رجیم چینج کرنے میں، تو ایسا کوئی فائدہ ان کو حاصل نہیں ہوا۔ اب اگر اسرائیل کی وکٹری دیکھیں تو اسرائیل کافی عرصے سے جو ہے وہ امریکہ کو ایران کے خلاف جنگ میں اکسا رہا تھا، تو نیتن یاہو جو ہے وہ اس میں اچیو ہوا ہے کہ اس نے امریکہ کو اپنے ساتھ اس جنگ میں جمپ کرنے پر مجبور کیا، اور امریکہ نے اپنے B-2 بمبار طیاروں کے ذریعے ایران کے اوپر حملہ کیا۔ تو اس کے علاوہ ایک اور نقصان جو اسرائیل کو ہوا ہے وہ یہ ہے کہ اسرائیل کا جو ڈیفنس سسٹم ہے وہ بہت مضبوط مانا جاتا تھا، آئرن ڈوم، اور انڈیا بھی اس کو پرچیز کر رہا تھا، مگر اب یہاں پر کوشچن مارک آ گئے ہیں کہ ایران کے بلسٹک میزائلز جو ہیں انہوں نے جا کر سائرن بجوا دیے ہیں تل حبیب کے اندر، پورے اسرائیل کے اندر، وہاں پر خوف و ہراس پھیلایا۔ تو وہ جو سیسا پلائی دیوار خود کو سمجھتا تھا اسرائیل، اور خود کو ناقابل شکست اور ناقابل تسخیر سمجھتا تھا، تو وہ غرور بھی ایران نے توڑ دیا ہے۔ تو ایک طرح سے یہ بھی جو ان کا ایک پردہ بنا ہوا تھا وہ بھی جو ہے ایران نے اتار دیا ہے، اور آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ایران نے بات کی ہے۔ اس کے علاوہ جی شدید جو ہے وہ تنقید کی گئی ہے اسرائیل میں نیتن یاہو پر، اور امریکہ میں ڈونلڈ ٹرمپ پر، اور ڈونلڈ ٹرمپ پر خصوصاً اس لیے کی گئی ہے کہ انہوں نے کانگریس کو اعتماد میں لیے بغیر جو ہے وہ یہ حملہ کیا، اور جو ہے امریکنز جو ہیں وہ پہلے ہی جو ہے وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم جو یہ باہر کی جنگیں ہیں ان سے دور رہیں۔ تو اس سلسلے میں ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ملک کے اندر شدید تنقید کا نشان تنقید کی زد میں ہیں، اور جو نیتن یاہو ہیں وہ آلریڈی اپوزیشن کی تنقید کی زد میں ہیں کہ جو اہداف وہ حاصل کرنا چاہ رہے تھے ان کو نہیں ہوئے، اور الٹا اسرائیل جو ہے اس کا اس میں کافی نقصان ہوا ہے۔ تو اگر ان باتوں سے اندازہ لگایا جائے تو جس طریقے سے اسرائیل نے جو ہے وہ جنگ شروع کی تھی، تو ان مائی اوپینین اور اوورال جو ہمارے پاس خبریں ہیں اس کے حوالے سے زیادہ جو ہے وہ کوئی کامیابی حاصل نہیں اسرائیل کو، اور وہ جنگ بندی پر مجبور ہوا۔ اگر ہم ایک اور خبر لیں یہاں سے جی پاکستان تحریک انصاف کی، تو علی امین گنڈا پور نے عمران خان کی ہدایت کے خلاف جو ہے وہ KP کے اسمبلی میں بجٹ جو ہے وہ منظور کروایا۔ اس کے اوپر عمران خان نے جو ہے وہ برمی کا اظہار کیا ہے، جس کی تصدیق علیمہ خان نے کی ہے۔ تو انہوں نے بتایا ہے کہ عمران خان نے جو ہے وہ واضح ہدایت کی تھی کہ میری انسٹرکشنز کے بغیر جو ہے اس بجٹ کو پاس نہ کیا جائے، لیکن علی امین گنڈا پور نے یہ نہ صرف یہ بجٹ جو ہے وہ پاس کروایا ہے بلکہ اس کے اوپر اپنی کلیریفیکیشن بھی دی ہے کہ یہاں پر گورنر راج جو ہے وہ لگنے جا رہا تھا یا دیگر پرابلمز ہونے جا رہی تھی، لیکن جو پارٹی کی صورتحال سامنے آ رہی ہے اس کے مطابق وہ جسٹیفائی کرنے میں ابھی تک ناکام ہیں۔ اب آنے والے وقت میں دیکھنا یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور کے متعلق عمران خان کیا فیصلہ کرتے ہیں، اور ان کے حق میں یا خلاف کون سا فیصلہ آنے جا رہا ہے۔ تو اس وقت جو ہے PTI کے ایک اور وزیر اعلیٰ جو ہیں جو کہ عمران خان کے منظور نظر تھے، بانی کے منظور نظر تھے، لیکن اب لگتا ہے کہ دوریاں یہاں سے بڑھیں گی، جیسا کہ پہلے بزدار کے کیس میں ہوا، اور دیگر جو دو KP کے ہمارے وزیر اعلیٰ تھے ان کے سلسلے میں ہوا، جیسے پرویز خٹک کے معاملے میں ہوا اور محمود خان کے معاملے میں ہوا۔ تو لگتا اب ایسے ہی ہے کہ گنڈا پور جو ہے وہ کلین بولڈ ہونے والے ہیں۔ تو یہ تھی آج کی جو ہے وہ لیٹسٹ نیوز جو چل رہی ہیں۔ تو مزید خبروں کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں۔ ٹل دین اللہ حافظ۔